अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ क़ारी मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं आसिफ लर्न कुरान। दोस्तों, हदर का सिलसिला चल रहा था। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सूरह बकरा का पहला रुकू पढ़ेंगे। जिन साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि मज़ीद वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, अगर आपने ऑनलाइन कुरान मजीद की तालीम हासिल करनी हो तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। और अगर आपने यही सबक सुनाना हो तो आप वॉइस मैसेज के ज़रिए व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं आज के सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम। मद को 5 अलिफ की मकदार में खींच कर पढ़ना है और मीम पर मुशद्दद है तो इसको मुशद्दद करके आपने पढ़ना है। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदन लिलमुत्तक़ीन। हुदन लिलमुत्तक़ीन। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदन लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीन युमिनून बिल-ग़ैब। الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. अभी मैं इसको मिला के पढ़ता हूँ, आप समाअत कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदन लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
تو دوستو یہ تھا آج کا حدر کا تھوڑا سا سبق، آپ اس کو یاد کر لیجئے۔ اگر آپ نے ہمیں سنانا ہو تو وائس میسیج کے ذریعے آپ ہمارے نمبر پر واٹس ایپ پر بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کی غلطیوں کی اصلاح کریں گے۔ ہمارا مقصد ہے آپ لوگوں کو، پوری امت مسلمہ کو قرآن مجید صحیح طور پر تجوید کے قواعد و قوانین کے مطابق پڑھنا آ جائے اور اس کو پوری دنیا میں پھیلانے میں ہماری مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آپ اپنے بھائی قاری محمد آصف کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔